वश्शम्सी, कसम है सूरज की, वदुहाहा, और इसकी धूप की। शम्स का एक माना सूरज होता है और इसका एक माना धूप भी होता है, और एक इसका माना किसी चीज का अपनी हालत और अपनी जगह को बदलते रहना। जैसे सूरज हालत और जगह बदलता रहता है, इसी तरीके से बदलते रहने के लिए भी बोला जाता है, और यहाँ सूरज ही मुराद है। ज़ुहा एक खास वक्त होता है जब सूरज बिल्कुल अपनी तपश दे रहा होता है, गर्मी दे रहा होता है, ऐन दोपहर का वक्त ज़ुहा। और चाश्त के वक्त के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। पूरे तरीके से धूप चमक रही होती है, गर्मी दे रही होती है, उस वक्त की कसम उठाएगी, वश्शम्सी वदुहाहा, क्योंकि सूरज से पूरे तरीके से उस वक्त वो खित्ता जिस पर दुहा का वक्त हो इस्तिफादा कर रहा होता है। वल कमरी, चांद की कसम, इज़ा तलाहा, जब वो उसके पीछे पीछे आए। तला यतलू तिलावतन, इसका माना होता है पीछे पीछे आना। एक होता है क़रा यक़राउ क़िराअतन, उसका माना होता है पढ़ना, किसी चीज को सिर्फ पढ़ लेना, जैसे खत रुका वगैरह पढ़ लिया, ये क़िराअत इसके लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है। लेकिन तला यतलू तिलावा, इसका माना होता है पीछे पीछे आना, यानी जो पढ़ा है उसमें जो हुक्म था उसको पूरा करते जाना, उसमें जो नहीं थी, जिस चीज से रोका गया था उससे बाज आ जाना, उसमें जिस चीज की तरगीब दी गई थी उसका दिल में शौक पैदा हो जाना, उसमें जिस चीज की तरहीब थी, डराया गया था, उससे अपने आप को बचा लेना। यानी वो किताब के जिसके पढ़ने के साथ साथ इंसान अपनी जिंदगी को बदलता जाए, तो उसके लिए क़िराअत का लफ्ज भी इस्तेमाल किया जा सकता है, और तिलावत का लफ्ज ज्यादा बेहतर है, क्योंकि तिलावत का लफ्ज जो है वो बहुत मौजू है उसके लिए, क्योंकि अपने आप को उस तिलावत के साथ साथ, यानी उस क़िराअत के साथ साथ, पढ़ने के साथ साथ अपने आप को भी उसके पीछे पीछे लाया जाता है। और ये चांद की हालत है कि चांद सूरज के पीछे पीछे रहता है। एक तो इसका मदार सूरज के बहुत पीछे है, और दूसरा इसकी रोशनी सूरज के पीछे है, और इसके तुलू के औकात भी सूरज के पीछे पीछे रहते हैं। बाज़ हज़रात ने लिखा कि पहले 15 दिन पीछे रहते हैं, इसलिए तला यानी महीने के पहले 15 दिन मुराद हैं। वल क़मरी इज़ा तलाहा। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरज और चांद का जिक्र सूरह यासीन में भी फरमाया, और वहाँ फरमाया लश्शम्सु यंबग़ी लहा अन तुद्रिकल क़मर वलल लैलु साबिक़ुन नहार। सूरज के लिए ये मुमकिन नहीं है कि वो चांद को पकड़ ले, चांद के साथ टकरा जाए। वलल लैलु साबिक़ुन नहार, और ना रात के लिए ये मुमकिन है कि वो दिन पर सबकत कर जाए, गालिब आ जाए, ऐसा नहीं है। ये बहुत बड़े अजसाम हैं सूरज और चांद, लेकिन इनका दरमियान टकराव नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको जो हुक्म दे रखा है उसके मुताबिक ये चलते हैं और उसकी खिलाफ वर्जी नहीं करते। अगर उसके मुताबिक ना चलें और खिलाफ वर्जी करें और टकरा जाए आपस में, तो कितना बड़ा धमाका हो और कितना बड़ा नुकसान हो जाए। इंसान इस बात को अगर समझ जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म को पूरा न करने में कितना नुकसान होता है, तो ये उसकी ज़िंदगी को अपनी नहज पर ले आए, अपने उस तरीके के मुताबिक ले आए जो अल्लाह ने उसको हुक्म दे रखा है। वन नहारी इज़ा जल्लाहा, कसम है दिन की जब वो उसे नुमाया कर दे। जीम लाम लाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नाम भी है जल्लाला, यानी ऐसा
کہ جو اس عظمت تک پہنچا ہوا ہو کہ جو انتہائی عظمت ہے، بہت بڑی قدرت کو پہنچا ہوا ہو، جو انتہائی قدرت ہے۔ ویسے اللہ رب العزت کی کسی بھی خوبی کی کوئی انتہا نہیں ہے، لیکن جلال یا جلالہ یا جلیل، الجلیل، یہ اللہ رب العزت کی نام ہے، صفاتی نام، یعنی عظمت، قدرت، اقتدار میں بہت آگے، بہت آگے اور سب سے آگے۔ یہ دن کے لیے جب یہ لفظ استعمال فرمایا ہے تو یہاں جس چیز کے ذہن میں خیال آتا ہے وہ پہلی آیت میں بھی، دوسری آیت میں بھی اور تیسری آیت میں بھی زیادہ تر خیال دن کا آ رہا ہے۔ تیسری آیت میں تو دن کا باقاعدہ ذکر بھی ہے، اور پہلی آیت میں سورج اور دوسری آیت میں چاند کے پیچھے پیچھے آنا، یہ دن کے اوقات میں ہوتا ہے، پیچھے پیچھے آتا ہے۔ تو یہ تینوں آیات میں دن کی بات ہو رہی ہے، اور دن ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ رب العزت کی، جس میں انسان فائدے اٹھاتا ہے۔ اور آخری آیت کو اگر دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے کہ پہلی، دوسری اور تیسری آیت میں بات رات کی ہو رہی ہو، چوتھی آیت میں بھی شاید بات رات کی ہو رہی ہو، زمین کی ہو رہی ہو، کیونکہ ان کے اثرات زیادہ نمایاں زمین پر ہوتے ہیں۔ تو انسان جو زمین پر رہتا ہے اسے ان چیزوں کا مشاہدہ بہت زیادہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت دن کے اوقات میں ہر چیز کو بالکل نمایاں کر دیتے ہیں، واضح کر دیتے ہیں۔ جیسے دن کا وقت ہو اور انسان کو ہر جگہ نظر آتا ہے کہ یہاں پہ کانٹا ہے، یہاں پر کھائی ہے، یہاں پر پھول ہے، یہاں پر پودا ہے، یہاں میرے فائدے کی چیزیں ہیں، یہاں میرے نقصان کی چیزیں ہیں، جیسے بالکل یہ واضح ہو جاتا ہے انسان پر، ایسے ہی اللہ رب العزت کا حکم آ جانے کے بعد انسان کے لیے یہ بات بالکل روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے کہ اللہ کے حکم کو پورا کروں گا تو میرا فائدہ ہے، اور اگر اس کو پورا نہیں کروں گا تو اس میں میرا نقصان ہے۔ چونکہ قرآن مجید نازل ہو رہا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی آ رہی ہے، اور وحی میں وہ ساری چیزیں بتائی جا رہی ہیں جو انسان کے لیے مفید ہیں، اس کے جسم کے لیے مفید ہیں، اس کی تجارت کے لیے مفید ہیں، اس کے معاشرے کے لیے مفید ہیں، اس کی فیملی اور خاندان کے لیے مفید ہیں، اس کے ملک، اس کے شہر کے لیے مفید ہیں۔ وہ ساری چیزیں عیاں کی جا رہی ہیں روز روشن کی طرح۔ اس لیے انسان کو سمجھایا جا رہا ہے کہ اللہ رب العزت کے حکم کو سورج سے زیادہ واضح سمجھو، چمکتے ہوئے دن سے زیادہ واضح سمجھو، اور چاند کی روشنی سے زیادہ بہتر سمجھو اپنے حق میں۔ اللہ رب ہمیں اپنے احکام کی اسی طرح شوق اور اسی طرح رغبت نصیب فرما دے جس طرح دنیا کی ان چیزوں کے ساتھ ہماری رغبت اور شوق ہے۔